बुज़ुर्गान मोहतरम, मेरे अज़ीज़ दोस्तों और मेरे मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, जैसे कि पीछे हमारी बात चल रही थी कि हमने अहले बैत सीरीज़ शुरू की है। तो आज हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब का तज़किरा करते हैं। हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ग़ज़वा उहद में शहीद हो गए और बेदर्द मुशरिकीन ने आप रज़ियल्लाहु अन्हु के कान, नाक वग़ैरह आज़ा काट दिए और सीना चीर कर निकाला और सीना चीर कर दिल निकाला, कलेजा निकाल लिया। और एक हिंदा नाम की औरत थी, उसने कलेजा निकाल कर चबाना चाहा और निगलना चाहा, मगर वो निगल न सकी। और तरह तरह के जुल्म किए वहाँ। लड़ाई के ख़त्म पर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम शहीदों की लाशों के पास से गुज़रे। शहीदों की लाशें तलाश फरमा कर उनकी तजहीज़ व तकफ़ीन का इंतज़ाम फरमा रहे थे कि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को इस हालत में देखा, नहायत सदमा हुआ, आका को नहायत सदमा हुआ और एक चादर से उनको ढाँक दिया। इतने में हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु की हकीकी बहन हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु अन्हा तशरीफ़ लाईं कि अपने भाई की हालत को देखें। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ख़याल से कि आखिर औरत ज़ात है, ऐसे जुल्मों को देखने का तहम्मुल न कर सकेंगी, उनके साहिबज़ादे हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से इरशाद फरमाया कि अपनी वालदा को देखने से मना करो। उन्होंने वालदा से अर्ज़ किया कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखने को मना फरमा दिया। उन्होंने कहा कि मैंने ये सुना है कि मेरे भाई के नाक, कान वगैरह काट दिए गए अल्लाह पाक के रास्ते में, ये कौन सी बड़ी बात है, हम इस पर राज़ी हैं, हम इस पर राज़ी हैं, हम इस पर राज़ी हैं। मैं अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखती हूँ और इंशाअल्लाह पाक सब्र करूँगी। हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर इस कलाम का ज़िक्र किया तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जवाब को सुनकर देखने की इजाज़त अता फरमा दी। हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु अन्हा ने आकर देखा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ी और उनके लिए इस्तग़फ़ार और दुआ की। एक रिवायत में इस तरह भी आता है कि ग़ज़वा उहद में जहाँ लाशें रखी हुई थी, एक औरत तेज़ी से आ रही थी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो उस औरत को रोको। हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, मैंने पहचान लिया कि ये मेरी वालदा हैं। मैं जल्दी से रोकने के लिए बढ़ा, मगर वो ताकतवर थी। एक घूंसा मुझे मारा और कहा कि परे हट। मैंने कहा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, तो फ़ौरन खड़ी हो गई। उसके बाद 2 कपड़े निकाले और फरमाया कि मैं अपने भाई के कफ़न के लिए लाई थी कि मैं उनके इंतकाल की ख़बर सुन चुकी थी, उन कपड़ों में उनको कफना देना। हम लोग वो कपड़े लेकर हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को कफनाने लगे कि बराबर में एक अंसारी शहीद पड़े हुए थे जिनका नाम हज़रत सुहैल रज़ियल्लाहु अन्हु था। उनका भी कुफ़ार ने ऐसा ही हाल कर रखा था जैसे कि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का था। हमें इस बात से शर्म आई कि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को 2 कपड़ों में कफ़न दिया जाए और अंसारी साहबी के पास एक भी ना हो, इसलिए हमने दोनों के लिए एक एक कपड़ा तजवीज़ कर दिया। मगर एक कपड़ा उनमें बड़ा था, दूसरा छोटा।
تو ہم نے قرآن اندازی کی. قرآن میں جو کپڑا جن کے حصے میں آ جائے گا وہ ان کے کفن میں لگایا جائے گا. قرآن اندازی میں بڑا کپڑا حضرت سہیل رضی اللہ عنہ کے حصے میں آیا اور چھوٹا کپڑا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے حصے میں آیا جو ان کے قد سے بھی کم تھا. سر کو ڈھانکا جاتا تو پاؤں کھل جاتے اور پاؤں کی طرف کیا جاتا تو سر کھل جاتا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سر کو کپڑے سے ڈھانک دو اور پاؤں پر پتے وغیرہ ڈال دو. ابن سعد رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے کہ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا جب 2 کپڑے لے کر حضرت حمزہ کی لاش پر پہنچی تو ان کے قریبی ایک انصاری اسی حال میں پڑے ہوئے تھے، تو ایک ایک کپڑے میں دونوں کو کفن دیا گیا. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا کپڑا بڑا تھا. یہ روایت مختصر ہے اور خمیس کی روایت مفصل ہے. دیکھا آپ لوگوں نے میرے ویورز، سنا آپ لوگوں نے. یہ ہے 2 جہان کے بادشاہ کے چچا کا کفن. وہ بھی اس طرح کہ ایک عورت اپنے بھائی کے لیے 2 کپڑے دیتی ہیں، اس میں یہ گوارا نہیں ہے کہ دوسرا انصاری بے کفن رہے. ایک ایک کپڑا بانٹ دیا جاتا ہے اور پھر چھوٹا کپڑا اس شخص کے حصے میں آتا ہے جو کئی وجہ سے ترجیح کا استحقاق بھی رکھتا ہے، جو کئی وجہ سے ترجیح کا حق بھی رکھتا ہے. غریب پروری اور مساوات کے دعوے دار ہمارے دور میں ہے نا، غریب پروری اور برابری کے دعوے دار، برابری کا دعویٰ کرنے والے اگر اپنے دعووں میں سچے ہیں تو ان پاک ہستیوں کا اتباع کریں جو صرف بول کر نہیں گئے بلکہ کر کے دکھلا گئے، جو کہہ کر نہیں گئے بلکہ کر کے دکھلا گئے. ہم لوگوں کو اپنے لیے ان کا پیرو کہنا بھی شرم کی بات ہے کہ کیا عمل ہے ہمارے پاس، کیا عمل کرتے ہیں ہم ان جیسا. تو ہم کو تو شرم آتی ہے ان کا پیرو کہتے ہوئے اپنے آپ کو کہ ہم ان کے پیروکار ہیں. بڑی بے دردی سے مشرکین نے آپ رضی اللہ عنہ کا مصلح کیا تھا. آپ کے حقیقی چچا تھے حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ. آقا نے اس پر بھی صبر کر لیا. تو فتح مکہ کے بعد اس عورت نے اسلام قبول کیا، ہندا نام تھا اس کا. تو ایک بار آقا کے سامنے آ گئی وہ. جیسے ہی وہ آقا کے سامنے آئی تو آقا کو سب حالات یاد آ گئے جو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ پیش آئے تھے جنگ احد میں. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگ گئے اور اس سے کہا، ہندا سے کہا کہ دیکھو تم میرے سامنے مت آیا کرو. اس سے کہا کہ تم میرے سامنے مت آیا کرو، تمہیں دیکھنے میں مجھے اپنے چچا کی یاد آ جاتی ہے. اللہ پاک ہمیں اہل بیت سے بے پناہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور زندگی کے ہر شعبے میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. کہ آقا نے فرمایا ہے کہ میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہے، تم ان میں سے کسی کی بھی اتباع کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں میں سے شیئر کیجیے تاکہ دین زندہ ہو، بے دینی ختم ہو اور اللہ پاک کو ہم پر رحم آ جائے. وما علینا الا البلاغ.